हजरत मूसा के दौर के बनी इसराइल से लेकर मौजूदा इसराइल तक तमाम यहूदियों की मुकम्मल तारीख का महवर ताबूते सकीना और हैकले सुलेमानी है और मौजूदा दौर में तमाम ममालिक की सियासत का ताल्लुक भी इसी से है। तमाम यहूदी मस्जिद अक्सा पर कब्जा जमाने और इसको शहीद करने की कोशिशों में क्यों लगे हैं, इसके लिए ये जानना जरूरी है कि ताबूते सकीना दरअसल क्या है। बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने लकड़ी से बना हुआ एक संदूक अता कर रखा था। ये भी कहा जाता है कि ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपने साथ जन्नत से लाए थे। फिर ये अंबिया कराम को विरासत में मिलता रहा और हजरत याकूब, हजरत यूसुफ और हजरत मूसा से होते हुए हजरत दाऊद के पास आ पहुंचा। इस मुकद्दस संदूक को संदूके सकीना या ताबूते सकीना कहा जाता है, यानी इसमें जो सामान मौजूद है वो दिल को सुकून देता है। इस संदूक में तौरात की तख्तियां मौजूद थीं, जो हजरत मूसा को कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मिली थीं। इसके अलावा इसमें मनो सलवा का मन, हजरत मूसा का असा मुबारक और हजरत हारून का कुर्ता मुबारक के अलावा बाकी अंबिया के तबरुकात भी मौजूद हैं। जब बनी इसराइल पर कोई भी मुश्किल आती तो वो इस संदूक को सामने रखकर अल्लाह से दुआ किया करते थे और इसे अपनी ताकत समझते थे। लेकिन ये संदूक इस वक्त कहाँ है और हैकले सुलेमानी का इससे क्या ताल्लुक है? हैकले सुलेमानी की तामीर यहूदियों के लिए इतनी अहमियत की हामिल क्यों है? नाज़रीन, यरूशलेम एक ऐसा शहर है जिसे 3 बड़े मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग इज्तिमाई तौर पर मुकद्दस मानते हैं। मुसलमानों के लिए इसकी अहमियत ये है कि यहाँ मौजूद मस्जिद अक्सा मुसलमानों का किबला अव्वल थी और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के मौके पर इसी मस्जिद में तमाम अंबिया की इमामत फरमाई थी। ईसाई ये ख्याल करते हैं कि हजरत ईसा यहाँ पैदा हुए और यही वो मकाम है जहाँ उन्हें सलीब पर चढ़ाया गया। यहीं वो वापस आएंगे और फिर ईसाइयों के अकायद की तस्दीक करेंगे। जबकि यहूदी ये दावा करते हैं कि ये उनकी मिल्कियत है क्योंकि ये पहले उनकी सल्तनत का हिस्सा था और फिर उनसे छिन गया। अब वो एक मसीहा यानी दज्जाल के इंतजार में हैं, जो इन्हें ये वापस दिलवाएगा, लेकिन उससे पहले इन्हें मस्जिद अक्सा को शहीद करके हैकल सुलेमानी को तीसरी बार तामीर करना है। हैकल सुलेमानी पहले 2 बार कब तामीर हुआ और इसका बनी इसराइल से क्या ताल्लुक है? हजरत याकूब का लक़ब इसराइल था, इसलिए उनकी कौम को बनी इसराइल कहा जाता था। जब उनके बेटे हजरत यूसुफ ने मिस्र फतह किया तो उन्होंने अपने खानदान को मिस्र बुला लिया। लेकिन फिर हजरत यूसुफ की वफात के बाद बनी इसराइल पर फिरौन नाम का एक जालिम बादशाह मुसल्लत कर दिया गया। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फिरौन से निजात दिलवाई। फिर उन पर अल्लाह ने अपनी बाकी नेमतों का नजूल भी फरमाया, यानी मनो सलवा, रेगिस्तान में साया करने के लिए एक अबर का टुकड़ा और हिदायत के लिए उनमें अपने नबी पैदा किए। फिर हजरत मूसा ने उनसे फरमाया कि अब अल्लाह ने तुम्हें इतनी नेमतों से नवाजा है, लिहाजा उसका हुक्म है कि मुल्क शाम में अपनी हुकूमत कायम करो। तो बनी इसराइल ने जवाब दिया कि वो लोग तो बहुत ताकतवर हैं, अगर वो अपना मुल्क खुद हमारे हवाले कर दें तो ठीक, वरना तुम जानो और तुम्हारा खुदा। हजरत मूसा उनके इस जवाब से बहुत मायूस हुए और उन्होंने अल्लाह से दुआ फरमाई कि मुझे और मेरे भाई हारून को इन नाफरमान लोगों से अलग कर दे। तब अल्लाह ने उन्हें तसल्ली दी कि अब इनका दाखिला हमने 40 साल तक मुल्क शाम में बंद कर दिया है और ये यूं ही भटकते रहेंगे। और ऐसा ही हुआ। ये अपनी इस नाफरमानी के बायस 40 साल तक रेगिस्तान में भटकते रहे और इनसे ताबूते सकीना भी छिन गया। यानी काफिरों को जब इन पर गलबा हासिल हुआ तो काफिर जाते जाते वो संदूके सकीना अपने साथ ले गए। आखिर बनी इसराइल अपनी इस गलती पर और नाफरमानी पर शर्मिंदा हुए। अपने वक्त के नबी, जिनका नाम हमें कुरान में तो नहीं मिलता लेकिन तौरात में इनका जिक्र हजरत सिमोइल के नाम से किया गया है। इन्होंने हजरत सिमोइल से कहा कि हम जंग करना चाहते हैं, लिहाजा आप हमें इजाजत दें और हमारा एक अमीर मुकर्रर करें। हजरत तालूत को इनका अमीर मुकर्रर किया गया। क्योंकि ये थी ही नाफरमान कौम, लिहाजा इन्होंने हजरत तालूत के अमीर मुकर्रर होने पर भी एतराज किया और कहा कि ये तो आम सा और गरीब सा शख्स है। तो हजरत सिमोइल ने उन्हें समझाया कि अल्लाह ने इसे इल्म और ताकत में तुम पर फौकियत अता की है। हजरत तालूत की बादशाहत को साबित करने के लिए अल्लाह ताला ने इनको संदूके सकीना वापस लौटा दिया। वो इस तरह कि जब संदूक काफिरों में पहुंचा तो वहाँ ताउन की वबा फैल गई और बड़ी तादाद में काफिर मरने लगे। तो उन्होंने ख्याल किया कि ये इसी संदूक की नहूसत है, लिहाजा इसे हमसे दूर कर दो। उन्होंने 2 बैलों के साथ लकड़ी बांधी, उस पर संदूके सकीना रखा और बैलों को हाँक दिया और अल्लाह के हुक्म से वो संदूक लेकर बैल बनी इसराइल के पास पहुँच गए। बनी इसराइल संदूके सकीना पाकर बहुत खुश हुए और इसे हजरत तालूत का करिश्मा जानकर
ان کی قیادت قبول کر لی اور جالوت کے لشکر کے مقابل کھڑے ہو گئے۔ حضرت داؤد بھی اسی لشکر کا حصہ تھے۔ انہوں نے جالوت کو قتل کیا اور اس طرح بنی اسرائیل کو کفار پر برتری حاصل ہوئی۔ پھر حضرت داؤد کو بادشاہت اور نبوت عطا ہوئی۔ ان کی بادشاہت 40 سال قائم رہی اور ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان نے 40 سال حکومت کی اور اس طرح تقریباً 100 سال تک بنی اسرائیل کا عروج رہا۔ حضرت داؤد نے یہ فیصلہ کیا کہ صندوق سکینہ کی حفاظت کے لیے ایک ہیکل یعنی ایک محل تعمیر کیا جائے، لیکن اس کی تعمیر مکمل ہونے سے پہلے آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یہ محل آپ کے بعد آپ کے بیٹے حضرت سلیمان نے مکمل کیا۔ یہی وجہ ہے کہ اسے ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ یہ 400 سال تک یروشلم میں موجود رہا۔ اسے فرسٹ ٹیمپل آف سولومون بھی کہا جاتا ہے۔ پھر جب بنی اسرائیل شر فساد میں پڑ گئے تو ان کو اللہ نے زوال دکھایا اور بابل کے بادشاہ بخت نصر نے ان پر حملہ کر کے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، یروشلم کو ویران کر دیا۔ اسی حملے میں ہیکل سلیمانی بھی تباہ کر دیا گیا۔ اس میں موجود تابوت سکینہ کو بھی وہ اپنے ساتھ لے گیا اور 12 لاکھ میں سے 6 لاکھ یہودیوں کو قتل کر کے باقی 6 لاکھ کو قیدی بنا لیا۔ اپنی اس شکست کے بعد بنی اسرائیل نے ایک بار پھر اللہ سے معافی مانگی اور پھر اللہ کے حکم سے ایک یہودی بادشاہ سائرس اعظم نے یہودیوں کو 136 سال کے بعد اس قید سے آزاد کروایا اور انہیں یروشلم واپس دلوایا۔ تابوت سکینہ کافروں سے واپس لیا اور یہودیوں کو یہاں آباد کیا، اور تابوت سکینہ کو ایک بار پھر محفوظ کرنے کے لیے ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر کی گئی، جسے سیکنڈ ٹیمپل آف سولومون کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ قوم پھر سے اللہ کے راستے سے ہٹ گئی، یہاں تک کہ انہوں نے نبیوں کو قتل بھی کیا اور حضرت عیسیٰ کو بھی سازش کے تحت صلیب پر لٹکانے کی کوشش کی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور روم کا جرنیل ٹائٹس ان پر حملہ آور ہو گیا۔ اس نے اس قدر شدت سے ان پر حملہ کیا کہ یروشلم میں کوئی عمارت نہ بچی۔ یہودیوں کا کیڑے مکوڑوں کی طرح قتل عام کیا گیا۔ اسی حملے میں تابوت سکینہ بھی غائب ہو گیا، جس کی تلاش آج تک جاری ہے۔ یہاں حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کے تخت کا ایک پتھر بھی موجود تھا جسے ڈیوڈ سٹون کا نام دیا گیا۔ رومی بادشاہ ٹائٹس یہ پتھر بھی اپنے ساتھ لے گیا اور پھر یہ روم سے آئرلینڈ، وہاں سے اسکاٹ لینڈ اور اب انگلینڈ میں لنڈن کے پارلیمنٹ کے چرچ میں موجود ہے۔ خیر ٹائٹس نے ہیکل سلیمانی یعنی سیکنڈ ٹیمپل آف سولومون ایک بار پھر تباہ کر دیا، یہودیوں کا قتل عام کیا اور بچے کچے یہودی یروشلم چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ لیکن اس حملے میں ہیکل سلیمانی کی ایک دیوار بچ گئی جسے دیوار گریاں یا ویلنگ وال کہا جاتا ہے۔ یہ دیوار آج بھی دنیا بھر کے یہودیوں کے لیے مقدس ہے اور وہ اس کی جانب منہ کر کے روتے اور ماتم کرتے رہتے ہیں۔ پھر نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت عطا ہوئی، اسلام کی روشنی پھیلی اور مسجد اقصی کو مسلمانوں کا قبلہ اول بنایا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بعد مسجد اقصی مسلمانوں کے لیے تیسری مقدس ترین جگہ ہے۔ اسلامی سلطنت پھیلتی گئی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یروشلم فتح ہوا۔ فلسطین کا علاقہ مسلمانوں کی سلطنت کا حصہ بن گیا اور مسجد اقصی کی تعمیر کی گئی۔ مسلمانوں کی حکومت چلتی رہی اور یہودی مسجد اقصی پر اپنا قبضہ جمانے کے لیے حملے کرتے رہے، لیکن صلاح الدین ایوبی جیسے فاتح نے ہر بار مسجد اقصی مسلمانوں کو واپس دلوائی۔ یہودیوں نے وہیں مسجد اقصی کے آس پاس اپنے گمشدہ تابوت سکینہ کی تلاش جاری رکھی اور آج بھی وہاں کھدائیاں کرتے رہتے ہیں، کیونکہ ان کے خیال میں مسجد اقصی وہیں تعمیر ہوئی جہاں ہیکل سلیمانی تھا، اور اب وہ اسے گرا کر ہیکل سلیمانی کی تیسری بار تعمیر کرنا چاہتے ہیں۔ پھر 2 نومبر 1917 کو یہودیوں نے طے شدہ منصوبے کے تحت پہلی جنگ عظیم کے دوران بیلفور ڈیکلیریشن کے تحت ایک الگ ریاست کے قیام کی حمایت حاصل کر لی اور پھر 1948 میں اسرائیلی ریاست کو قائم کیا گیا۔ اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی یہ ناجائز ریاست اپنی حدود بڑھاتے ہوئے فلسطین کا بیشتر حصہ اپنے ساتھ شامل کر چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ مسجد اقصی کو گرا کر اس کی جگہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر چاہتے ہیں۔ یہودی اپنے ایک مسیحا کے انتظار میں ہیں جس کے آنے کی خبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی دی تھی، اور وہ ہے دجال۔ یہودیوں کا کہنا ہے کہ دجال ان کے لیے مسیحا بن کر آئے گا، وہی تابوت سکینہ کو بھی ڈھونڈ لائے گا اور ڈیوڈ سٹون بھی ہیکل سلیمانی میں لا کر رکھے گا، اور اس کی تاج پوشی بھی اسی پتھر پر بٹھا کر کی جائے گی۔ وہ پوری دنیا میں یہودیوں کی حکومت قائم کرے گا اور پھر اسی کی قیادت میں دی گریٹر اسرائیل کی بنیاد رکھی جائے گی، جس میں عراق، شام، اردن، سعودی عرب، ترکی، مصر اور دریائے نیل کا علاقہ شامل ہوگا۔ تمام مغربی ممالک مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے اسرائیل کی حمایت کر رہے ہیں۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ امریکہ نے اپنا اسرائیل کا سفارت خانہ بھی یروشلم
यरूशलेम में बनाया, जिससे उन्होंने खुल्लम खुला यरूशलेम के इसराइल का हिस्सा होने के मौक़िफ़ की तायीद की। द टेम्पल एसोसिएशन भी एक ऐसा ही इदारा है जिसका मकसद तीसरी बार हैकल सुलेमानी की तामीर को यकीनी बनाना और इसमें हायल तमाम रुकावटों को दूर करना है। इस थर्ड टेम्पल का नक्शा भी तैयार किया जा चुका है, लेकिन यहूदी जानते हैं कि मस्जिद अक्सा को शहीद करना उनके लिए इतना आसान नहीं है। यही वजह है कि आज ये तमाम ममालिक इसी कोशिश में हैं कि मुसलमान मुल्कों जैसे तुर्की, पाकिस्तान, मलेशिया, सीरिया और फलस्तीन को मुआशी या जोग्राफियाई तौर पर तबाह किया जाए। ये इस कोशिश में भी हैं कि इन ममालिक को मसनूई ज़ल्ज़लों से नुकसान पहुंचाया जाए, यानी अगर मस्जिद अक्सा को किसी ज़ल्ज़ले में गिरा दिया जाए तो वो इसे कुदरती आफत का नाम दे सकेंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर उन्होंने मस्जिद अक्सा को शहीद करने की कोशिश की तो तीसरी जंग अजीम का आगाज होगा, जिसे उनकी अपनी किताबों में आर्मागेडोन का नाम दिया गया है, द फाइनल बैटल बिटवीन गुड एंड इविल, यानी हक व बातिल के दरमियान आखिरी जंग। इस तरह की एक आखिरी जंग का जिक्र इस्लाम में भी किया गया है, यानी दुनिया खत्म होने से पहले एक आखिरी जंग होगी। यहूदियों के मुताबिक ये जंग दज्जाल की क़यादत में वो जीतेंगे और दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम करेंगे, जबकि इस्लाम के मुताबिक यही वो वक्त होगा जब इमाम मेहदी का ज़हूर होगा। मुसलमान उनकी क़यादत में जंग करेंगे और यहूदियों को चुन चुन कर मारेंगे। फिर हजरत ईसा, जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने पास उठा लिया था, उनका नज़ूल होगा और वो दज्जाल को अपने हाथों से कत्ल करेंगे और इस तरह मुसलमानों को फतह होगी और इमाम मेहदी ही ताबूते सकीना को ढूंढ कर लाएंगे, जो दूसरी बार हैकल सुलेमानी के तबाह होने के बाद आज तक नहीं मिल सका।